हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, हमने बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस किए हैं आज तक और उनमें हम लोगों ने डिफरेंट मसाइल को और ऐसी चीज़ों को डिस्कस किया जिन पे कुछ लोगों को इंफॉर्मेशन होती है, कुछ लोगों को नहीं होती है। लेकिन आज का जो टॉपिक है वो बहुत डिफरेंट है, क्योंकि उस टॉपिक में से लाखों करोड़ों अरबों टॉपिक्स लोग लेकर उन पे बात करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर आज तक और आज से आगे। बेशक फ्यूचर मुस्तकबिल हम नहीं जानते, लेकिन एटलीस्ट अल्लाह ताला ने इसके बारे में आपको बहुत सारी पेशन गोइयां, चूंकि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने खुद ये सब कुछ क्रिएट किया, तो हम कुछ डिस्कस करेंगे आज। और इस पर डिस्कस करने के लिए हमारे साथ हमेशा की तरह हमारे बहुत प्यारे गेस्ट अली जाफर, यानी जिन्हें मैं शाहजी कहता हूँ, हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम शाहजी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? It's very intriguing, मतलब अशरफुल मखलूक़ात की तख्लीक और उसके बाद क़यामत तक के जिन वाक़यात के बारे में हमें इल्म है, उसको हम आज के इस टॉपिक में कवर करने की कोशिश करेंगे, इस बैठक में कवर करने की कोशिश करेंगे। और फिर जो आपका जो डिपार्टमेंट एडिटिंग का है वो उसको किस तरीके से लोगों तक पहुंचाता है वो आपका फैसला। तो इट्स गोइंग टू बी अ वेरी इंस्पायरिंग जर्नी, क्योंकि अशरफुल मखलूक़ात की तख्लीक का मतलब है हजरत आदम को जब इस दुनिया में उतारा गया। तो वहाँ से हम शुरू करेंगे। तो फरूक भाई विल कीप ऑन किकिंग द क्वेश्चंस एंड आई विल बी ट्राइंग माय लेवल बेस्ट टू मीट अप टू हिज एक्सपेक्टेशंस। अच्छा, मैं चाहूंगा कि चूंकि अगर हम उसे थॉरोली अगर चाहेंगे कि उसकी डिटेल्स दें, तो वो तो बहुत एक टाइम और वैसे भी बहुत मुश्किल। ये सबसे ज्यादा आपके लिए सरप्राइजिंग बात होगी कि ये आपको ऐसे लगेगा कि आपने सिर्फ और सिर्फ एक समझ लें एक छोटी सी ब्रिस्क वॉक की और आप उस वक्त से लेकर आज के टाइम में वापस आ गए। बस यही मैं चाह रहा हूँ कि हम जैसे कि आप ये देखें कि हजरत आदम की तख्लीक से लेकर अब तक लोग समझते होंगे कि ये कोई पता नहीं कितने लाखों साल, लेकिन टू बी एग्जैक्ट इट्स लाइक 6108 years only. 6108 years। यानी कि आज से लेकर हमारे जो हजरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल उनके हो गए, हजरत प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर हजरत ईसा तक 600 साल और ईसा से लेकर मूसा तक 1600 साल है, मूसा से लेकर हजरत इब्राहिम तक 430 साल है, हजरत इब्राहिम से हजरत नूह तक 422 साल है और नूह से लेकर हजरत आदम तक कुल 1656 ईयर। इसको आप सम अप करेंगे तो 6108 ईयर्स बनते हैं। ये टाइम ड्यूरेशन मैंने आपको इन पैगंबरों से इसलिए दिया है कि ये वो पैगंबर है जिनके साथ दुनिया में निकला हुआ है। हजरत आदम का दुनिया में आना, डार्विन की थ्योरी, बंदर, फिर ग्रोइंग अप टू नॉर्मल ह्यूमन विच इज एडम, या हम रिलीजियसली चलें तो हजरत आदम की तख्लीक और फिर उसको सजदा और शैतान का इनकार और वो सारे मामलात के बाद उसको जमीन पर डाला गया। साइंस के रिलीजियस से भी एक सेंसिबल पर्सन जिसको अशरफुल मखलूक़ात अल्लाह ताला ने कहा वो भी आदम ही है। साइंस के लिहाज से भी एडम ही फर्स्ट इंसान था जो कि दुनिया में आया। दोनों सूरतों में हजरत आदम ही पहला इंसान था जैसे कि आप और मैं। उससे पहले की जो भी थ्योरी है साइंस के लिहाज से या मजहब के लिहाज से, उसके ऊपर हम बहस फिलहाल नहीं करेंगे। दोनों स्कूल ऑफ थॉट्स इस बात पे एग्रीड है कि एडम वाज द फर्स्ट पर्सन ऑन द प्लैनेट, अशरफुल मखलूक़ात, अ सेंसिबल पर्सन, जो कि जैसे मैं और आप हैं। एवोल्यूशन ऑफ ह्यूमन इज अ डिफरेंट स्टोरी, उसके ऊपर हमें कल प्रोग्राम करना है। अच्छा शाह जी, आगे चलने से पहले मुझे सिर्फ ये बात जानना है कि क्या ये जो हम पीरियड पूरा बता रहे हैं, ये जो टाइम लाइन है जिसमें हम बता रहे हैं कि जी हजरत आदम से लेकर अब तक ये जितने ईयर्स आपने बताए हैं, जितना भी टाइम पीरियड आपने बताया है,
اس کو ماپنے کا پیمانہ کیا ہے, یعنی اب کیسے اس کو کیلکولیٹ کیسے کیا گیا ہے؟ ایگزیکٹلی دیکھیں, جو آپ کے ایسٹرولوجسٹ ہیں, جو آپ کی علم ہے, علم پلس ریلیجن اور ریلیجن سے کنٹینیویشن آف دا پروفٹس ٹو دا پروفٹ, اگر آپ نارمل اس کو گوگل کر لیں گے تو آپ کو یہ سب چیزیں مل جائیں گی. ٹھیک ہے, ہماری ریسرچ کے اندر صرف اور صرف وہ بک کے ریفرنسز بھی موجود ہوتے ہیں. آپ کو بتائیے جب ہم ریسرچ کرتے ہیں تو ہم بکس کے ریفرنس بھی لے لیتے ہیں جن کو ہم اوتھینٹک سمجھتے ہیں. بائبل کے اندر بڑی ڈیٹیل چیزیں ہیں, احادیث کے اندر ان چیزوں کی بڑی ڈیٹیل, ہمارے ریلیجن کے اندر, اسلام کے اندر احادیث سے آپ کو کیا کہتے ہیں, یہ سب چیزیں جو ہماری احادیث کی جو اوتھینٹک بکس ہیں دونوں, اس سے آپ کو یہ ساری چیزیں مل جائیں گی. پھر جو خطبات ہیں حضرت علی علیہ السلام کے ہیں یا جو باقی خلفاء کے ہیں, ان سے بھی آپ کو بہت ساری اوتھینٹسٹی ان چیزوں سے ریلیٹڈ مل جائے گی. تو دنیا کی تخلیق, دنیا میں جو مختلف اسپیشیز یا نوع کا آنا, انسان کو جنت سے اٹھا کے زمین پہ ڈالنا, اور ابھی 6108 سال بعد ہم, میں اور آپ, آدم کے 6108 سال بعد ہم, میں اور آپ ڈسکس کر رہے ہیں کہ اب قیامت کے بارے میں جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہوا ہے, یا اللہ تعالیٰ کے محبوب لوگوں کے تھرو جو کچھ ہم نے سنا ہے, اس سے ریلیٹڈ قیامت تک مزید کون سے ایسے معاملات ہونے والے ہیں. ریلیجن وائز انسان کی تخلیق کا مقصد صرف اور صرف ایک تھا کہ یہ ایک امتحان کی دنیا ہے, اور اس کے اندر جو میرے راستے پہ چلے گا اس کے لیے میں نے بہت بڑا انعام رکھا ہوا ہے, اور جو میرے راستے پہ نہیں چلے گا اس کے لیے بھی میں نے بہت بڑی سزا رکھی. خدا کا اس دنیا کو کریٹ کرنے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا. حدیث قدسی ہے کہ میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں, اس لیے میں نے اپنے نور سے محمد کو تخلیق کیا, اور اس کے لیے پھر یہ ساری دنیا میں. Some people go for it, some people don't. I am just quoting it because اس دنیا کی تخلیق سے ریلیٹڈ ہے یہ حدیث قدسی, کہ انہوں نے دنیا سے اس لیے تخلیق کی کہ میں, اللہ چاہتا تھا کہ میں پہچانا جاؤں. رائٹ. اچھا, مطلب پھر اس دنیا کی تخلیق جو کی گئی اور انسان کو بنایا گیا, جی ابھی اس سے آگے تو چلنا ہی ہے, حضرت آدم سے سٹارٹ لینا ہی ہے, لیکن اس بات کا تو آپ نے جواب دے دیا کہ ضرورت کیوں محسوس ہوئی. ابھی ہم اس پہ مزید تھوڑی سی 2 منٹ اور دیں گے. جی, وہ اس طرح سے ہے کہ دیکھیں 6108 سال پہلے حضرت آدم اس دنیا پہ آ گئے. آپ نے ایک بہت ہی بڑا فینومینان ہے اس ہماری دنیا کا, جسے آپ کہتے ہیں ڈائناسورس. ڈائناسورس were 56 billion years before. 56 million years before. ٹھیک ہے. اب the point is کہ 56 million years before ڈائناسورس تھے. 56 million years میں سے 6108 سال مائنس کریں تو آدم اس دنیا پہ آ جاتے ہیں. اس دوران دنیا میں کیا تھا؟ یہی میرا کوسچن تھا. اس دوران دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ مختلف اور اسپیشیز کو اس دنیا میں لا رہا تھا. جن بہت عرصے تک اس دنیا کے اندر رہے, اور ان کے اتنے رولے پڑتے تھے, اتنے ان کے رولے رپے ہوتے تھے کہ ان کے چیخم دھاڑم کی آوازیں آسمان, ساتویں آسمان تک جاتی تھی. اور پھر اللہ تعالیٰ اپنے ایک بہت ہی زیادہ برگزیدہ اور عبادت گزار فرشتے سے کہتے تھے کہ جاؤ جا کے ان کے مسئلے حل کرو. اور وہ تھا, اور وہ اب آپ کو پتہ ہی ہے وہ کون تھا. وہ آتے تھے یہاں پہ اس وقت کے لیے, تو میں آتے تھے کہوں گا, اور وہ پھر ان کے اس میں اس دنیا کے اندر انصاف کا بول بالا کرتے تھے. محترم ابلیس صاحب جی, یعنی عبادت کی اس لیول پہ وہ تھے کہ ان کو یہ ذمہ داری بھی دی جاتی تھی, یعنی کہ اس زمانے کے اچھے جنوں کے لیے he was a savior. وہ فرشتے تھے, مطلب اس وقت ابلیس فرشتہ تھا یا ابلیس آگ سے بنائے ہوئی مخلوق جس کو عبادت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے اتنا قریب کر لیا تھا کہ وہ ایک سجدہ جب کرتا تھا تو ہزاروں سال بعد اپنا سر اٹھاتا تھا, اور سجدے میں سوائے خدا کی وحدانیت کے علاوہ اور کچھ نہیں پڑتا تھا.
आगे चलने से पहले एक जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम को बनाया, जो मेरी इंफॉर्मेशन में है मैं उसको कंफर्मेशन चाह रहा हूँ, तो फरिश्तों ने कहा अल्लाह ताला से कि क्या ये जाकर फसाद बर्पा करेंगे जमीन पर। उन्हें कैसे पता था या वो किस बेस पर कह रहे थे? किसने ये बात की? जब अल्लाह ताला ने आदम को बनाया तो फरिश्तों ने कहा, फरिश्तों और उसके जवाब में ये पूरा वाकया जो मैंने अभी तक सुना है, पढ़ा तो मुझे नहीं लग रहा मैंने कहीं है, लेकिन मैंने बड़े ऑथेंटिक, जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। और अल्लाह ताला ने उस वक्त कहा था कि जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, और कहा था कुछ सवालात किए थे जो फरिश्तों को नहीं आए जवाब, और आदम ने जवाब दिया। उसकी वजह ये है कि देखें, आप एक मिसाल के तौर पे आपके पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मैं आपको 2024 के हिसाब से समझाता हूँ ताकि आपको समझ में आए। आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक रोबोट तख्लीक कर लिया, उसके अंदर आपने ह्यूमन एक्सपीरियंस 6108 साल का जितना एक एक्सपीरियंस रिएक्शंस का है, यानी कि मैंने आपको घूर कर देखा तो 1 अरब इंसानों ने ऐसे रिएक्ट किया, वो चिप आपने बना दी जिसमें मैंने किसी को गाली दी तो उसने मेरे जवाब में ये कहा, 1 करोड़ आदमियों का रिएक्शन ये है। तो वो एक पूरा का पूरा ह्यूमन आइडियोलॉजी और ह्यूमन रिएक्शंस के ऊपर बेस्ड एक चिप है जो कि आपने उस रोबोट के अंदर डाला। फिर आपने उसको छोड़ दिया अपने इर्द गिर्द लोगों के साथ इंटरेक्ट करने के लिए, ठीक है। अब वो इंटरेक्ट भी कर रहा है और उसके अंदर क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मादा भी मौजूद है, वो भी आपने डाला हुआ है कि तुम लर्न भी करो, जो कुछ तुम्हारे अंदर इल्म डाल दिया गया है उसको अप्लाई करके अपने इर्द गिर्द की चीजों से ग्रास्प भी करो। अब आप देखें, इंसान का बच्चा जब पैदा होता है तो उसको बेसिकली तैरना नहीं आता होता, लेकिन दुनिया का कोई जानवर उठा के देख लो, उसको आप पानी में डाल दो उसको तैरना आता है, पैदा हुए बच्चे को। क्योंकि कुछ चीजें इंसान के अंदर उससे बहुत, जैसे आप बच्चे को फौरन, बच्चा अगर उसका बाप नहीं है उसके पास या उसकी माँ उसके पास नहीं है तो उसकी माँ अगर 2 महीने बाद भी बच्चे से मिल रही है तो बच्चा अपनी माँ की खुशबू पहचान लेता है। मैंने खुद ये एक्सपीरियंस किया है, अपना पर्सनल एक्सपीरियंस किया। अगर आप बच्चे को 6 महीने का बच्चा जब बिल्कुल रेडी हो गया माँ के पेट में और आप 3 महीने तक उसके माँ के पेट के पास एक खास म्यूजिक चलाएं और बच्चे को बाहर आने के 8-9 महीने के बाद उसके कान में म्यूजिक पड़ेगा तो वो रिएक्ट करेगा उसके, you know, so these are the skills that a born child has, okay, ठीक है, as a human being। तो बहुत सी चीजें आपको दूसरी मखलूकात से यानी स्पेशलाइज करती है, क्योंकि इसलिए कह रहा हूं अशरफुल मखलूकात अल्लाह ताला ने इंसान को कहा। आदम को बनाने की जरूरत क्यों पेश आई, क्यों अल्लाह ताला ने आदम को तख्लीक किया, इसके ऊपर बहुत ज्यादा बहस, बहुत ज्यादा मुबाहिसा, बहुत ज्यादा मतलब अल्लाह ताला एक ऐसे फरिश्ते बनाए हुए थे, फरिश्तों की फैक्ट्री के अंदर आदम बन रहे थे, और जिस दौरान ये आपका वाला मुकालमा हुआ अल्लाह का और फरिश्तों के बीच में, जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि ऐसे ऐसे करके ये मिट्टी लाओ, और मिट्टी लाए, फिर उसका जब मुजस्मा बना के पता नहीं कितने साल तक वो मुजस्मा अल्लाह ताला के सामने रहा जन्नत में, लेकिन उसने उसके अंदर रूह नहीं फूकी। फिर अल्लाह ताला ने उसके अंदर रूह फूक दी। यानी कि आप देखें कि आप इमेजिन करें कि एक आपने मुजस्मा बनाया हुआ है, वो मुजस्मा है एक बाग के अंदर खड़ा हुआ है और सडनली वो मुजस्मा चलना शुरू हो जाता है। जस्ट इमेजिन वो कैसा टाइम होगा, अभी हम बात करते हुए मुझे गूज़बम्प्स हो गए, ठीक है। ऐसे ही इससे पहले भी आप जाएं वक्त कैसे तख्लीक हुआ था, ये जो टिकिंग है, टिक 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 हो रहा है, ये कैसे, हाउ डिड दिस हैपन? बेसिकली इट्स एन इल्यूजन। वक्त बेसिकली इट्स नथिंग, basically it's just a transportation of movement of the earth around the sun, and that's it। आपने उसको अपने आप को बांध लिया है उसके अंदर, अपनी कैलकुलेशंस बना ली,
कि ये इतना हो तो एक सेकंड। हाँ, इनफैक्ट बेसिकली आप वक्त के बंधे हुए नहीं है। इंसान की सोच को शैतान ने वक्त के अंदर महदूद कर दिया। तो आदम को क्यों बनाया गया, मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट शायद हमारी इस डिस्कशन के अंदर कुछ हमारे और निकल आए, लेकिन एट द मोमेंट मैं आपको इस बात का जवाब क्यों बना, मुझे कोई ऐसा सेटिस्फाइड आंसर नहीं मिला जो कि मैं आपके प्लेटफॉर्म से मतलब उसको जारी कर सकूं। अच्छा हमने मैं मतलब वैसे एक बिल्कुल अलग टॉपिक है, किसी दिन इस पर भी बात करेंगे। अभी आपने बाइबल की बात की, डू वी बिलीव इन बाइबल? यस, यस, 4 किताबों पर यकीन रखते हैं। क्या उसमें रद्द-बदल की जो बात कही गई है वो भी ठीक है? जी। तो फिर हम उसकी कैलकुलेशंस या बातें जो भी उसमें लिखी हैं उन पर कैसे? नहीं, आपकी भी तो एक बाइबल है, उस बाइबल से हम वो आइडियोलॉजी ले रहे हैं, ऑब्वियसली मैच कर लेते हैं, देख लेते हैं। आपकी जो एज अ मुस्लिम हमारी भी एक बाइबल है, अल्लाह की किताब है, उसके लिए उसको अब पढ़ने के लिए मेरा ईसाई होना जरूरी नहीं है। जैसे हिंदू लोग इस्लाम की किताब पढ़ते हैं, बिल्कुल पढ़ते हैं, तो वो हिंदू से मुसलमान तो नहीं है। बिल्कुल पढ़नी चाहिए किताबें तो सारी ही, आपको पढ़कर तो देखनी चाहिए, आपको नॉलेज मिलता है। यूके का जो कानून है, उसका जो सुप्रीम कोर्ट है, जो सबसे बड़ी अदालत है, उसके अंदर जो सबसे बड़े चीफ जस्टिस का नाम सबसे ऊपर जो लिखा हुआ है, आप जाएंगे वहां, उसमें लिखा हुआ है प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। बिल्कुल ऐसे यूनिवर्सिटी ही वाज द बिगेस्ट, या सुप्रीम कोर्ट, अच्छा सुप्रीम कोर्ट में भी है, सुप्रीम कोर्ट, ही वाज द बिगेस्ट चीफ जस्टिस। सो द पॉइंट इज कि आपको रिलेट करना चाहिए। ये जो टाइम कैलकुलेशन हमने बनाई है, इस कैलकुलेशन से ही बहुत से लोगों के दिमाग में बहुत से सवालों के जवाब शायद उनको मिल जाए, कुछ नए सवाल पैदा होंगे, वो उसके बारे में सोचें, रिसर्च करें, पढ़ें, अगर हम गलत है तो हमें बताएं। सही। अच्छा शाह जी, इस सारे हजरत आदम से लेकर अब तक के जो बिग इवेंट्स हैं हम यही डिस्कस करेंगे साथ थोड़ा जी। तो 1,24,000 पैगंबर मैसेंजर्स थे, हमें बहुत कम नाम मिलते हैं जी तारीख में। इसका मतलब ये कि वो कोई अहम इवेंट्स नहीं थे उनके, इसलिए उनके नाम गुमनाम है। नहीं, मैं तो ऐसा समझता ही नहीं हूँ कि 1,24,000 पैगंबर है। सबसे पहले ये क्या 1,24,000 पैगंबर है या नहीं? सुनिए, हमने ये नंबर सुना है, मैंने भी सुना है, आपने भी सुना है, हमारे देखने वालों ने सबने ये नंबर सुना होगा। मैं नहीं समझता कि इतने पैगंबर हैं। फॉर एग्जाम्पल, देखिए अल्लाह ताला की बात जो है ना, जो अल्लाह ताला ने कहा लास्ट में हमने डिस्कस किया था, वो मंतकी तौर पे सरीहन और अल्फाज के तौर पे उसका मतलब सेम होगा। बिल्कुल ऐसे। ठीक है, जब अल्लाह ताला ने कहा कि जा मैं तुझे मोहलत देता हूं क़यामत तक की, और शैतान ने कहा कि अल्लाह ताला ने पहले पूछा किस चीज की मोहलत चाहिए तुझे, तो मैं तेरी सिराते मुस्तकीम पर आने जाने वालों को भड़काऊंगा। यानी अल्लाह ताला ने प्रोटेक्ट किसको करना था? इंसान को। सिराते मुस्तकीम पर आने जाने वालों को प्रोटेक्ट करना था, क्योंकि शैतान ने वहां होना है। जो इंसान मेरी और आपकी शक्ल का सिराते मुस्तकीम या उसके रास्ते पर नहीं है, वो इंसान को अल्लाह ताला ने हिदायत देने की बॉदरेशन भी नहीं करनी। आपने सुना हो 4,800 साल की माइथोलॉजी है हिंदुइज्म की, 4,800 साल की माइथोलॉजी है हिंदुइज्म की। आपके 1,24,000 पैगंबर में से कोई एक पैगंबर हिंदुओं के इलाके में आया? अभी तक हमने ये नहीं। 4,800 साल में कितना इंसान पैदा हुआ होगा?
अगर हम अरबों में भी ना जाएं तो करोड़ों में तो हो गए, अरबों से ज्यादा, ऑब्वियसली अरबों। 1 अरब से ज्यादा की तो आबादी अब है उसकी। लेकिन वक्त के साथ साथ आबादी बढ़ना शुरू नहीं, अभी इस वक्त हिंदू मजहब इसी जगह पे ही था जहाँ हिमालय से स्टार्ट हुआ था, आज भी वही है। बेस उसकी उसी लोकेशन के ऊपर है। 4800 साल से हिंदू एक ही जगह पे बैठा हुआ है। दुनिया में और कोई हिंदुओं का मुल्क है भी नहीं। क्या आपको कोई 1,24,000 पैगंबर में से कोई भी वहां पे उतरा कि अल्लाह ताला के बंदे नहीं थे, उनको हिदायत नहीं दी? ये मतलब है कि वही है सुम्मुन बुकमुन उम्युन फाहुम। वो मुझे नहीं पता सुम्मुन बुकमुन कौन है, क्योंकि वो जज करने वाली जात अल्लाह ताला की, ये फैसला उसने करना। नहीं, जैसे अभी आपने कहा ना कि मैंने तो सिर्फ एक सवाल किया। मेरा सवाल ये है कि क्या हिंदुइज्म की माइथोलॉजी 4800 साल पुरानी है, उस दौरान कोई 1 लाख, आपके नंबर के मुताबिक 1,24,000 पैगंबरों में से कोई एक भी वहां आया? कुछ सुनाओ आपने। चलो जितने नबियों के नाम आपको पता है उसमें से कोई एक नाम वहां आया? मोस्टली तो सारे ये अरबिक कंट्रीज की साइड में है। उधर का तो वैसे मैं भी हैरान हूं कि कोई एक भी नहीं अभी तक मेरी इंफॉर्मेशन नहीं। अच्छा जी, यूरोप में आया हजरत ईसा के अलावा? हजरत ईसा भी यूरोप में नहीं थे, बेसिकली वो अब कनेक्ट हो गया उससे। वो भी यही साइड है। ऑस्ट्रेलिया में आया, दुनिया में तो ऑस्ट्रेलिया भी थे। So maybe possible, जिक्र नहीं हमें कहीं मिल रहा उनकी बुक्स में या कुछ, लेकिन हो। How can you say that? क्योंकि डिनाई तो हमेशा से पैगंबरों को किया तो डिनाई ही जाता है। नहीं मतलब you think कि हो सकता है आया हो लेकिन हमारी इंफॉर्मेशन नहीं। हाँ, अल्लाह ताला जिस किसी को चाहता है उसको इज्जत देता है तारीख की, बिल्कुल। जिसको चाहता है वो तारीख की इज्जत नहीं देता। एक आपके पैगंबर गुजरे हजरत लूत अलैहिस्सलाम, उनकी कौम क्या करती थी आप लोग सब लोग जानते हैं। उनका जिक्र है कुरान शरीफ में भी है, बाइबल में भी है, हर जगह पे है। क्यों है? इबरत बनाना, यानी कि जहां पे बुराई को बुराई दिखा के भी इबरत बनाना था, तो भी अल्लाह ताला ने बुराई को बुराई दिखा के भी इबरत बनाया है। अच्छाई को तो दिखा के तो तारीफ ही। यानी कहने का मकसद मेरा ये है कि अगर नहीं दिखाना था तो बुराई को छुपाते। लूत की कौम के बारे में हमें बताने का मतलब ये था, मैं ये समझता हूं कि ये बहुत ही बड़ा दुनिया कायनात का सबसे बड़ा मुकालमा है जो कि अल्लाह और इब्लीस के बीच में हुआ है। क्योंकि there was a time when Iblis was a savior on this planet for those species. अब मैं एक जुमला बोलने वाला हूं, उसको सिर्फ आपने रिलेट करना है, उसको रिलेट करना है। आपकी दुनिया में लोग दज्जाल में इंतजार कर रहे हैं, मुसलमान लोग इमाम मेहदी का इंतजार कर रहे हैं, ईसाई हजरत ईसा का इंतजार कर रहे हैं, और इवन हिंदूज क्रिश्चियन का इंतजार कर रहे हैं। हो सकता है कि ये सारी चीजें ऐसी हैं, हम अपने ईमान और अपने मजहब के मुताबिक हम अपने इमाम मेहदी का इंतजार कर रहे हैं। हमारी बुक्स के अंदर दज्जाल का भी जिक्र, हमारी बुक्स के अंदर हजरत ईसा के आने का, अपना सलीब तोड़ने का, सब अभी हम आगे वो तो जिक्र करेंगे। द पॉइंट इज कि उस जमाने के अच्छे लोग इब्लीस का इंतजार करते थे कि वो आके जमीन पे हारमनी कायम करेगा, और उसने किया भी। एंड लुक एट हिज फेस राइट नाउ। पत्थर खाने के लिए, अब तो सिर्फ पत्थर खाने के लिए रह गया।
صحیح. تو شاہ جی واپس ادھر ہی آتے ہیں. موسٹ امپورٹنٹ جو آپ کی نظر میں اس انسان کے زمین پر آنے کے بعد سے لے کر اب تک کے واقعات ہیں, کون کون سے؟ بہت تھوڑے سے. حضرت آدم کے زمین پہ آنے کے بعد جو سب سے پہلا میجر ایونٹ ہے, سیولائزیشن سٹارٹ ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے گندم دے دی کہ گندم کو اگاؤ, کھاؤ پیو, ملٹیپلائی کرو, اپنے آپ کو بڑھاؤ, اپنی تعداد بڑھاؤ. تو حضرت آدم نے ٹھیک وہی کام کیا. اور حضرت آدم کے بعد سب سے بڑا میجر ایونٹ ہوتا ہے 1656 ایئرس کے بعد, 1656 سال بعد, جب حضرت نوح وہ کشتی بنانے کا حکم, اللہ تعالیٰ ان کو کشتی بنانے کا حکم دیتا ہے ایٹ دی اولڈسٹ ایج آف. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو حضرت نوح کا طوفان تھا, وہ جو آیا تھا پانی کا, وہ پوری دنیا کے لیے تھا؟ جی, اس کے اندر میں نے پھر آپ سے کہا کہ صریحاً وہ 100% تباہی ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بڑے ایوولوشن سے گزارا, پھر وہ ایوولوشن چھوٹے ہوتے رہے. دیکھیں 56 ملین ایئرس پہلے پوری دنیا تباہ ہوئی, ڈائناسورس تھے, بلا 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 بلا, پوری دنیا کے اوپر ایسٹرائڈ آیا, گرا, مر گیا سب. دوبارہ زندگی ہوئی, دوبارہ لائف آئی. کتنے سال پہلے؟ 56 ملین ایئرس. اس وقت انسان نہیں تھا. انسان تو یہ تھا 6108 سال پہلے. اس وقت جو تباہی ہوئی وہ اس میں انسان نہیں تھا, جو ڈائناسورس تھے, صرف ڈائناسور. جنات اس سے پہلے جنات کو وقت میں قید کر دیا. جیسے ہم نے ایک پروگرام میں ڈسکس کر کے آپ کو سمجھایا تھا کہ انسان اور جنات اور انسان کو وقت میں قید کر دیا گیا ہے. اب وہ پروگرام, ان کا ڈائمینشن ٹائم کا الگ ہے, آپ کا ڈائمینشن ٹائم کا الگ ہے. وہ اور آپ ایک ہی جگہ پہ رہتے ہیں, لیکن آپ اس کے ڈائمینشن میں نہیں جا سکتے, وہ آپ کے ڈائمینشن میں نہیں آ سکتے. اکا دکا کیسز کے اندر یہ واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ آپ اتنے اسٹرانگ رہتے ہو کہ آپ ان کے ڈائمینشن کو انٹر کر لیتے ہو, یا وہ اتنے اسٹرانگ رہتا ہے کوئی ایک آدھا کوئی جو آپ کے ڈائمینشن میں آ جاتا ہے. ادروائز 99.9999% nobody can enter into each other's dimensions. اور اس کے گیٹ کیپرز بھی فرشتے موجود ہیں, نہ وہ آپ کو ادھر جانے دیں گے, نہ وہ ان کو ادھر آنے دیں گے. You and them are divided by time. Okay. جو واقعات ہیں اس کے اندر سب سے پہلا نوح کی کشتی. دیکھیں وہی میں آپ کو وہیں لے کے جا رہا تھا کہ سب سے پہلے پوری دنیا تباہ کر دی, ڈائناسور والا کیٹاسٹروفی ہو گئی. اس کے بعد پھر جناب زمین جن آتے رہے, اور وہ بھی ایک ایوولوشن چلتا رہا. پھر وہ اتنا روڑا ڈالتے تھے, لڑتے تھے آپس میں, اتنے چیخا بھاڑا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ کو میں نے آپ کو بتایا ابلیس دنیا میں آ کے اس نے ہارمونی قائم کی, فیصلہ کرایا, انصاف قائم کیا. پھر اللہ تعالیٰ کی خواہش وہی تھی کہ I want them to realize the creator. دیکھو پیدا کرنے والے کی, تخلیق کرنے والے کی خواہش اس کے علاوہ اور کوئی ہو ہی نہیں سکتی کہ میری مخلوق مجھے ریئلائز کر رہے. گریٹسٹ تو خیر وہ ہے ہی, ڈیوائن ہے, ریئلائز کر لے. مثال کے طور پہ میں آپ سے پھر ایک سوال کرنے جا رہا ہوں, پہچان کیسے. آپ نے ایک باڈی, ایک آپ کی ایک باڈی ہے, اس کے اندر ایک روح ہے, ٹھیک ہے, یہ فیکٹ ہے. آپ سمندر میں آپ کی کشتی ڈوب رہی ہے, آپ مرنے والے ہیں, آپ بہت زیادہ سائنس کو بلیو کرتے ہیں, آپ اپنی طرف سے ٹل لگا لیں گے کہ میں بچ جاؤں سمجھاؤں, اور سب چیزیں فیل ہونے کے بعد آخری چیز آپ کے منہ سے کیا نکلے, ہیلپ. اور وہ ہیلپ آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ جو اس وقت وہاں پہ ہوگا وہی ہیلپ کر سکے, اور کرنے کے قابل بھی ہونا چاہیے اس کو کہ وہ وہاں پر کرے. جو ہوگا اس طوفان میں آپ کے ساتھ کون ہو سکتا ہے؟ اللہ کی ذات کے ساتھ. تو وہ یہ چاہتا تھا کہ میں پہچانا جاؤں, اس لیے میں نے اس کائنات کو اور محمد کو تخلیق کیا.
کہ I am a true believer of my prophet, so I will keep his name all the time. So the point is کہ پوری دنیا تباہ کر کے بھی دیکھ لیا, حضرت نوح کے ٹائم میں بھی دنیا تباہ کر کے دیکھ لی, پوری بنی نوع انسان ختم ہو گئی. اس کشتی میں جب اللہ تعالیٰ نے حکم کیا کہ ہر جوڑا تم ڈال دو, تو وہ جوڑے خود چل کے آنا شروع ہو گئے. ہر جوڑا آتا تھا, اس کو اپنی جگہ کا پتا ہوتا تھا, وہ اپنی جگہ پہ کشتی میں جا کے بیٹھ جاتا تھا. جب بہت بڑے بڑے جائنٹس آنے شروع ہو گئے, جن آنے شروع ہو گئے, کیا کیا چیزیں, تو وہ ڈر جاتے تھے, ان کے بچے اور ان کی فیملی اور وہ سب ڈر جاتے تھے. تو اللہ تعالیٰ ان سے کہتا ہے کہ تم ڈرو نہیں, ان کو پتا ہے انہوں نے کہاں جا کے بیٹھنا ہے, یہ وہاں پہ جائیں گے اور سو جائیں گے, اور وہ سو جاتے ہیں. وہ نوح کی کشتی میں آخر شیطان بھی سوار ہوا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ تمہاری اس کشتی کے علاوہ دنیا میں کوئی زندہ رہنے والی چیز نہیں بچے گی. اب ایک اور سوال آپ کے دماغ میں آ رہا ہوگا کہ ان کی تباہی تو پانی کی ہوئی تھی, تو پانی میں زندہ رہنے والی چیز تو بچ گئی ہوگی, مچھلی. یہ تو بالکل, لیکن نہیں ہوا ایسا. مچھلی بھی ان کی کشتی سے ہی نکل کے دوبارہ پانی میں گئی ہے. وہ ایسا زہریلا پانی تھا. اچھا, ابلیس بھی سوار ہو گیا جی, اور حضرت نوح کے اپنے بیٹے وہ شاید مطلب وہ نہیں سوار ہو, وہ بیوی تھی, بیوی بھی اور بیٹا بھی ہے. نہیں بیوی تھی, بیوی نہیں سوار ہو, اور وہ اس نے, ہاں بیٹا شاید, اس نے یہ کہا کہ میں اس پہاڑ پہ جو بتاؤں گا اس سے اوپر پانی نہیں آئے گا, تو سب سے پہلے پانی اس پہاڑ پہ. حضرت نوح کو اس بات کا بتا دیا. اچھا, تو یہ تھا ہمارا پہلا ایونٹ. اور یہ کتنے سال بعد تھا حضرت آدم؟ یہ حضرت آدم سے 1656 سال بعد ہوا. 1656 سال. حضرت نوح کے بعد حضرت ابراہیم کا ٹائم آیا. حضرت ابراہیم پیدا ہوئے کتنے سال بعد؟ یہ کتنا؟ 422 years. 422. یعنی کہ نوح کی کشتی پار لگی, اس کے بعد پھر ان کے انہوں نے اپنی کشتی کا دروازہ کھولا, پھر وہاں سے جتنے لوگ تھے وہ بسے, پھر وہاں سے دوبارہ سیولائزیشن بڑھی, اور پھر 422 سال کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے ایک بت بنانے والے فیکٹری کے گھر. بیسیکلی حضرت ابراہیم بت بناتے تھے. یعنی یہ بھی ایک بڑا ایونٹ. اچھا, اس کے بعد بڑا ایونٹ یہ تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وقت کے فرعون کے سامنے جا کے اللہ کا نام لیا, کلمہ حق بیان کیا, اور اس کے لیے ان کو آگ میں ڈالا گیا, وہ گلے گلزار ہو گیا. پھر اس سے بڑا ایونٹ یہ تھا کہ حضرت ابراہیم کے سامنے جو فرعون تھا, جس کا نام تھا, مجھے نام یاد نہیں, سوری, موسیٰ والے کا مجھے نام یاد ہے, تو اس نے اس سے پوچھا کہ تمہارا خدا کہاں ہے, تو حضرت ابراہیم نے سر اوپر کر دیا. تو اس نے وہ بنایا, لاسٹ میں نے آپ کو بتایا, تو مینار بنا کے اوپر چڑھ گیا, اور ہامون جادوگر اس کا وزیر تھا. ہامون جادوگر کے کان میں شیطان بولتا تھا, اور ہامون جو ہے وہ اس کے جو فرعون تھا اس کے کان میں بولتا تھا, اور پھر دور جا کے بہت سارا ہوتا تھا شیطان. اس نے جناب تلوار لی اور چڑھ گیا اوپر, اور نعوذ باللہ حضرت ابراہیم جو یعنی ہمارا جو خدا ہے اس کو چیلنج کر دیا, تو ایک مچھر گھس گیا اس کی ناک میں. مچھر یا کوئی بھی انسیکٹ تھا اس کے ناک کے ذریعے خلا سے ہوتا ہوا اوپر یہاں آ گیا. تو پھر لوگوں کی باقاعدہ ڈیوٹیاں لگی ہوئی تھی, جن لوگوں سے وہ سجدہ کرواتا تھا ان سے کہ ان کی ڈیوٹیاں لگی ہوئی تھی کہ مجھے جوتے مارو. جب تک جوتے مارتے رہتے تھے وہ ٹھیک رہتا تھا, آخر اسی مچھر کی وجہ سے وہ مر گیا. سو ایک طریقے تو سبق تو ہے ہی, لیکن دوسرا میجر ایونٹ یہ تھا. پھر موسیٰ اور حضرت ابراہیم کے بیچ میں 430 سال کا گیپ تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد بہت سے اور پیغمبر ڈسٹریبیوٹ ہوئے اسی ٹائم میں, حضرت یعقوب, اور اس کے بعد پھر حضرت یوسف, اس کے بعد پھر ابھی ہم ذکر کر رہے تھے ان کا جو ان کے کزن تھے
क्या नाम है इसका भी हम जिक्र कर रहे थे, जिनकी कौम वो थी लूत, वो भी थे। तो ज़करिया, ये वही सारा ये वही सारा इदरीस, he is the father of the prophets. Ibrahim is the father of the prophets. ओके। अच्छा, यहाँ से ये दो शाखें हुई थी, हाँ जी, जहाँ से हमारे वो फिर ऐसे हुआ कि वो that is very late, that is at the age of 90s. When Ibrahim reached to the age of 90s, then he was asked to marry Hazrat Sarah, and then he took Hazrat Sarah and a very newborn child Hazrat Ismail alayhi salam to a place called Makkah. और वो वहाँ पर हुक्म हुआ कि वहाँ पे ले जाकर उनको छोड़ो। तो उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म पर अपनी बीवी को और एक नौज़ायदा बच्चे को वहाँ पे छोड़ दिया। ये मेजर इवेंट है। मैं वो मूसा का और फिरौन का और जो हजरत ईसा के मामला थे उनको स्किप कर रहा हूँ, वो आगे आ जाएंगे, लेकिन अभी हम हजरत इब्राहिम की अपने रिलीजन से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो हम उसमें जा रहे हैं, जो इवेंट है। तो अल्लाह ताला के हुक्म पे उन्होंने उनको वहाँ पे छोड़ दिया। तो उनकी जो वाइफ है उन्होंने उनसे कहा, हजरत इब्राहिम से मुकालमा किया कि तुम मुझे यहाँ पे मेरे इस मासूम बच्चे के साथ छोड़ के जा रहे हो, तो मेरा क्या इंतजाम है? तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा इंतजाम तुम्हारे अल्लाह ने किया है, जिसने मुझे हुक्म दिया कि मैं तुम्हें यहाँ पे छोड़ के वापस चलूं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां से उनको छोड़ के चले गए और उन्होंने खुदा के नाम अल्लाह, क्योंकि वो अल्लाह की गुरगुजीदा बंदी थी, और उन्होंने उनके अल्लाह ताला से जो है वो इत्तेफाक किया और अल्लाह ताला की के ऊपर मतलब डिपेंड किया। तो अब जितना एक माँ एक बच्चे को दूध पिला सकती थी बगैर कुछ खाए पिए, वो तो उन्होंने पिलाया, लेकिन फिर बच्चे को प्यास लगी हजरत इस्माइल को, और वो भागती रही इधर, तो शैतान उनको जनाब वसवसा देता था कि ये तुम्हारे शौहर ने तुम्हारे साथ क्या किया है, इस उम्र में तुम्हें जनाब यहाँ पे छोड़ के चला गया। तो उन्होंने फिर उसको पत्थर मारे, फिर वो उधर भागी, दूसरी तरफ भागी। ये सफा और मरवा के बीच का मकाम फंसा, जो कि अल्लाह ताला को इतना पसंद आया कि अल्लाह ताला ने उसको हज का हिस्सा बना दिया। और फिर जब वो थक हार के वापस आई अपने बच्चे के पास, तो उनके बच्चे ने पाँव जो रगड़ा, तो वहां से कलमा वो चश्मा जारी हो गया, जिसको आप समझोगे। और फिर वहां से उन्होंने और वही वो वक्त गुजरा। फिर हजरत इब्राहिम वापस आए तो हजरत इस्माइल माशाल्लाह से एक शी जवान बन चुके थे, और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से आगे जाके हमारे प्रॉफिट मोहम्मद जो थे वो उन्होंने आना था। तो हजरत ईसा और उनके बीच में 580 साल जो कि एग्जैक्ट सम से 600 इयर्स का गैप। तो फिर जो उसके बाद जो बहुत बड़ा जो मेन इवेंट है हमारे रिलीजन से रिलेटेड हजरत इब्राहिम के दौर में, वो ये है कि अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया, जब वो वापस, एक तो पहले उनकी पैदाइश के टाइम हजरत इस्माइल की ऐसे वो छोड़ के चले गए उनको, बैरन प्लेस मक्का को, कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं थी वहां पे, कोई काफला नहीं गुजरता था वहां से। एग्जैक्टली वो जगह जहां पे ये अल्लाह ताला ने अपना घर बनाया खाना का, वहां पे कोई नहीं आता था, सिर्फ डेजर्ट था और इर्द गिर्द वो काले चटील पहाड़ थे। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया यहाँ पे छोड़ के, तो वो छोड़ के चले गए। उसके बाद फिर वहां पे वो सर्वाइव हुए, माँ और बेटा दोनों। और फिर काफी अरसे बाद 18-20 साल के बाद जब हजरत इस्माइल काफी जवान हो गए, तो वो वापस आए। तो उन्होंने वो अपने बाप से मिलकर बहुत खुश हुआ। बिल्कुल तकरीबन 100 साल से ज्यादा हो चुका था, बूढ़े हो चुके। तो फिर अल्लाह, फिर वो ख्वाब में देखते रहे कि मैं ऐसे ऐसे अपने बेटे को गले पे छुरी चला जिब्बा कर। तो वो इनकार करते रहे, 7 दिन तक लगातार उन्होंने वो ख्वाब देखा। फिर उन्होंने उस ख्वाब को जिक्र किया हजरत इस्माइल से कि बेटा मैं ऐसे ऐसे ख्वाब देख रहा हूँ कि मैं अल्लाह ताला के हुक्म पे अपने बेटे को कुर्बान करूं। तो उन्होंने कहा कि बाबा कर। और फिर वो इस तरह से जिस दिन अपनी वाइफ से जिक्र नहीं किया, क्योंकि वो बहुत प्यार करती थी अपने बेटे से, किसी भी माँ से ऐसा जिक्र करना बड़ा, मतलब उन्होंने तो बहुत ही ज्यादा ऑड कंडीशंस में अपने बेटे को पाला था। नॉर्मल कंडीशंस में एक माँ जैसे अपने बेटे को पालती है वो एक अलग बात है, लेकिन जैसे हजरत इस्माइल की वालिदा ने अपने बेटे को पाला है, बहुत ही ज्यादा ऑड कंडीशन है। पानी भी नहीं था जा, लेकिन अल्लाह की मदद थी उनके पास। खैर अच्छा, वो जनाब उन्होंने फिर उनके हाथ, आपको पता ही है वाकया वो सारा, तमाम हमारे सुनने वालों को भी पता ही
की मदद फिर उनको आ गई और उनको मतलब अल्लाह ताला के इस इम्तिहान में भी हजरत इब्राहिम पास हो। अच्छा, यहाँ रोक कर मैं एक सवाल, क्या क्रिश्चियंस या यहूदी do they believe in this incident? वो समझते हैं कि उनको एक उनके पैगंबर है जेकब, उनके साथ हुआ ये सेम इवेंट हजरत इब्राहिम वाला हमारा, वो समझते हैं हजरत याकूब के साथ। मुझे थोड़ी सी वैसे मतलब जो सेम वाकया है वो समझते हैं, वो नाम चेंज कर, हाँ, वो कह रहे हैं ये हजरत याकूब थे जिन्हें जैकब या याकूब कहते हैं, हजरत इब्राहिम है। they don't believe in that. वो they don't speak very high of हजरत इब्राहिम। हाँ, मतलब वो नाउजुबिल्लाह वो they don't even speak very high of the mother of Hazrat Ismail alayhi salam as well, which we have the utmost respect, integrity full woman. So वो they don't, they say that she was not the right woman, but हमारे लिए वो as a Muslim we believe that वो बहुत ही ज़्यादा high rank woman थी in that society. मतलब मानते वो सेम है कि ये ऐसा हुआ है, ये वाकया हुआ है, लेकिन वो ये नहीं मानते कि वो ये वाकया हजरत इब्राहिम के साथ हुआ। हालांकि वो जो चेंज्ड किताब है यहूदियों की या ईसाइयों की, उसके अंदर ओरिजिनल किताब के अंदर इट विल ऑलवेज बी द सेम। अच्छा, वहाँ सेम था। हाँ, कैसे हो सकता है? देखो अल्लाह ताला ने एक ही पैगंबर से ये इम्तिहान लिया था, दो ही इम्तिहान अल्लाह ताला ने लिए हैं, एक हजूर की फैमिली में लिया है हजरत इमाम हुसैन से, एक हजरत इब्राहिम से लिया। बीच के तो इतने बड़ा इवेंट नहीं है कोई, जितने बड़े ये दो इवेंट। तो एक को अल्लाह ताला ने ईद का दर्जा दे दिया, दूसरे को मॉर्निंग और अफसोस और दुख का दर्जा दे दिया। तो ये बात, जैसे मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने तारीख में इज्जत देनी है इंसान, जो कि अल्लाह ताला की मर्जी होगी। जिसको नहीं दे रहा उसका मतलब है कि वो एग्जिस्ट नहीं करता। अच्छा, अब हम हजरत ईसा वाली साइड पर चलते हैं। हजरत मूसा के बाद हजरत ईसा। व्हाट वाज द प्रॉब्लम विद ये जो यहूदी हैं, वो हजरत ईसा को, हालांकि वो इंतजार में थे हजरत ईसा ही के आने के। दो चीजें थी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले, अभी आपको आज से थोड़ा सा रिवर्स है, हमें रिवर्स इंजीनियरिंग में ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं। रिवर्स इंजीनियरिंग इस तरीके से है कि आप देखेंगे आज की हजरत ईसा की जो नस्ल है, तमाम रिसर्च, तमाम इन्वेंशंस, तमाम दुनिया के अंदर तरक्की होने की मेन जो लीडिंग नस्ल है वो हजरत ईसा की। बिल्कुल ऐसा ही। अच्छा, यहाँ एक सवाल मेरा आपसे ये है शाजी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से यहूदियों को क्या तकलीफ, क्या प्रॉब्लम ऐसी कि वो उनको एक्सेप्ट नहीं कर पाए, हालांकि वो वेट भी कर रहे थे, एक उनके पास जो पेशेंट गोई मौजूद थी, तो क्यों नहीं किया उन्होंने? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से यहूदियों को कार्रवाई मसला और कोई मसला नहीं। रिलीजियस वाइज दे वर क्वाइट, जैसे आपने कहा, they knew that he was coming। हजरत ईसा, इससे ज्यादा और इंट्रिगिंग सवाल यह है कि हजरत ईसा की पैदाइश का ये तरीका अल्लाह ताला ने क्यों चुना? हजरत ईसा might have had a father। क्यों हजरत ईसा को, हजरत ईसा की पैदाइश और हजरत ईसा की डेथ या क्रूसेड होना उनका इतना ज्यादा क्वेश्चनेबल तरीकाकार क्यों है? वो जिसे हम कहते हैं कि आखिरी एक उनको यकीन दिलाने के लिए, क्योंकि अल्लाह तो हर चीज बेहतर जानता है, शायद ये मुझे तो लगता है न अल्लाह ताला कभी भी नहीं चाहते थे कि उनका महबूब पैगंबर इस दुनिया पर रखे। हत्तुल विसा अल्लाह ताला ने ये कोशिश किया कि एथिक्स समझा, इंसान समझ जाए, जरूरत न पड़े मुझे उसको भेज दे। उसको मैं मतलब
اب میرے پاس بہت دیر تک لے کر چلتے ہیں. اب میرے پاس ہے. دیکھیں نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا صلیب پہ ہینگ ہونا اینڈ اسٹل ان کا زندہ رہنا, کیونکہ ہمارے ریلیجن کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کروسیڈ پہ نہیں گئے بلکہ ان کے ایک ماننے والے تھے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے سبحان سے اپنی طاقت کے ذریعے زندہ اٹھا لیا, جو کہ آج تک حیات ہیں, اور الحمدللہ وہ جو ابھی ہم آگے چل کے اس کے بارے میں بات کریں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ ہے سورہ مریم کے اندر, اس کے ترجمے کا مفہوم یہ ہے کہ جب حضرت مریم علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدائش کے وقت گود میں لے کے اپنے حجرے سے باہر آئیں, تو عیسائی یہودی لوگ حضرت مریم کے سامنے آ کے انہوں نے یہ کہا کہ یہ تم نے کیا کر دیا ہے, تمہاری عصمت اور پاکیزگی کی گواہی ہم دیتے ہیں, لیکن یہ تم نے کیا کر دیا ہے. تو حضرت مریم علیہ السلام نے ان لوگوں سے صرف اتنا کہا ہے کہ میں کچھ نہیں بولتی, اسی سے پوچھ لو. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سورہ اخلاص پڑھی, اور اسی وقت گود میں بتایا کہ میں اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا میسنجر ہوں, اور مجھے اس نے دنیا میں جتنے بھی مشکلات ہیں اور مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے سیویئر کے طور پر بھیجا. جب وہ گود میں تھے خدا کی وحدانیت کا اقرار کیا اور اپنے نبی ہونے کا, پیغمبر ہونے کا بھی یقین دلایا. دکان بند ہوتی تھی. اچھا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کتنی ہے؟ بہت کم, جوانی تھی. سم سے 35, سم سے 27. چلے ہم میکسیمم 35. اس کے اندر انہوں نے مطلب کتنے معجزات کیے؟ بے انتہا. وہ معجزات کیے جو دوبارہ کوئی نبی نہیں کر سکا, نہ اس سے پہلے کیے تھے. نہیں کر سکتا, کیونکہ ان کے بعد ہمارے پیغمبر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی معجزات ان کے پیروں میں, چاہتے تو کچھ بھی کرتے, لیکن انہوں نے ریلیٹ کیا ہے اپنے آپ کو ہمارے پیغمبر نے عام انسان کے بہت قریب رہ کے زندگی گزاری. اور وہ کیا کہتے ہیں, ان کا جو معجزہ ہے وہ شاید اور کسی کے پاس, وہ ہم ابھی اس کے پر آئیں گے. وہ خدا اس سے قرآن, بے شک قرآن اس سے بڑا کیا, قرآن اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے. حضور پاک کے معجزات میں اور بہت سی چیزیں ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ یہ معاملات ہوئے اور ان کو مطلب ان کو وہ شریف پہ چڑھا دیا گیا, اور اس کے پانی سے بہت سی جو کوڑی تھے ان کو وہ مل گئی, وہ ٹھیک ہو گئے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ان کی جو عیسائی لوگ تھے, ان کی جو قوم آگے بڑھی, آج وہ کتنی ترقی کی. مطلب ان کی پوری نسلیں, پوری کی پوری قوم جھوٹ سے دور ہے آپس میں. پورا کا پورا نظام عدل سچ پہ بیسڈ ہے. مطلب جب آپ ان کو انڈر اوتھ لیں گے, یو آر انڈر اوتھ, میں جھوٹ بھی بول سکتا ہوں, تو سچ ہی نکلتا ہے. 90% وہ لوگ کلیئر اس چیز کی طرف. من حیث القوم. اب آپ آ جائیں حضور پاک کی طرف. اگر کوئی اور سوال ہے تو پلیز. حضرت عیسیٰ کے بعد ادھر کوئی نبی نہیں, کہیں بھی کوئی نہیں, کہیں بھی کوئی. the greatest of them all. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا جو معجزہ ہے, وہ کل جب میں نے اور آپ نے یہ ڈسکشن شروع کی تو ہم نے وہ ڈسکس کیا, فزیکل معجزہ. ان کا جو سفر ہے وہ معراج. کچھ لوگ آج کل بہت زیادہ اس کے اوپر ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ وہ جو ہیں وہ سب اس سے پہلے ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. حضور پاک نے اپنے 40 سالہ زندگی, پیدائش ہوئی,
پیدائش کے بعد ان کی زندگی کے اندر جو بھی ایونٹس آتے رہے سب لوگوں کو پتا ہے، مجھے ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن دعوت ذوالعشیرہ جس وقت حضور پاک نے سب سے پہلے لوگوں کو اکٹھا کر کے اللہ تعالیٰ کے حق کا پیغام پہنچانے کی پہلی جو ان کی ابتدا ہے وہ ہے دعوت ذوالعشیرہ. حضرت جو ان کے چچا تھے جناب ابو طالب، ان کے گھر پہ انہوں نے دعوت کا اہتمام کیا. تمام جو لوگ تھے، تمام قبیلے، تمام قبیلوں کے تمام جو سردار تھے اور سب میجر لوگ تھے ان کو بلایا اور انہوں نے ان سے کہا کہ اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ، یہ جو مکہ کے جو پہاڑ ہے، اس کے پیچھے سے ایک فوج آ رہی ہے جو کہ تمہیں قتل کر دے گی، تو کیا تم مان لو گے؟ انہوں نے کہا جی ہم مان لیں گے، لیکن میں ہی تم سے یہ کہتا ہوں کہ ایک خدا ہے اور اس کی عبادت کرو. تو وہ کہتے تھے ہم یہ نہیں مانیں. دوبارہ ایسا ہوا، تیسری دفعہ ایسا ہوا اور کوئی اس میں سے نہیں کھڑا ہوتا تھا. حضور پاک سے انہوں نے یہ کہا کہ تمہاری بات جھوٹی نہیں ہے، کہہ تم سچ رہے ہو کیونکہ تم سچے ہو، صادق ہو. تمہارے پچھلے 40 سال اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ تم جھوٹ نہیں بولتے. تمہارا خون جو ہے بنی ہاشم کا، وہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ تم جھوٹے نہیں ہو. نعوذ باللہ، ہو نہیں سکتے. ہم ماننے سے قاصر، ساڑھے کی پڑے گا وہی دکانداری اگر ایسی مان لیا تو پھر ساڑھے گھر پیچھے روٹی سودا نہیں ملے گا. ہاں، تو دیٹ از دا پوائنٹ. پھر وہ آگے چلتا رہا، باقی سارے معاملات آپ کے سامنے، جنگیں وغیرہ یہ وہ. میں ریلیجیس کانٹروورسیز کے اندر نہیں جانا چاہتا، لیکن یہ جو پوائنٹ ہے آپ اس کے سے ریلیٹڈ کوئی سوال ہے تو آپ دیکھیں. نہیں، آپ جس پوائنٹ کو جو معراج میں جو واقعہ ہے، معراج کے واقعے کو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حضور پاک نے ٹائم ٹریول کیا. میری اوپینین کے مطابق حضور پاک نے ٹائم ٹریول نہیں کیا. ہی از دی اونلی، جو کہ وہ انسان کی شکل میں تھے ہمارے سامنے، who traveled at the speed of light. آج تک سائنس اتنی ترقی کرنے کے باوجود اگلے 100 سال میں بھی اس ریسرچ کو اچیو نہیں کر پائے گی کہ انسان وقت ٹائم کی اسپیڈ سے ٹریول کر سکے. آپ کا کہنا یہ ہے کہ وہ جسمانی سفر تھا اور تھا بھی لائٹ کی سپیڈ سے. اس کی وجہ یہ ہے، ٹائم ٹریول کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ میں وقت کے ڈائمینشن کو چیر کے پیچھے چلا جاؤں اور اپنا بچپن دیکھوں. ٹھیک ہے. فیوچر ٹریول یہ ہے کہ میں وقت کی ڈائمینشن کو بریک کر کے آگے چلا جاؤں. آگے جانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب ریکارڈڈ ہے، اس ریکارڈنگ کے اندر میں صرف اور صرف پلے کے بٹن کے اوپر موو کر رہا ہوں فزیکلی. ٹھیک ہے. اور یہ سب پہلے ہو چکا ہے اور اب یہ صرف اور صرف پلے ہو رہا ہے ایک اسکرین کے اوپر. تبھی تو میں آگے جا سکتا ہوں اور پیچھے جا سکتا ہوں. اگر میں کرنٹ ایگزسٹنگ کے اندر، پریزنٹ کے اندر ہی ہوں اور یہ ریئل ٹائم میں ہے تو پھر فیوچر تو کوئی نہیں. فیوچر تو میں اپنی چوائس سے صبح اٹھوں گا اور اپنی چوائس سے اپنی مرضی کی شرٹ پہنوں گا. لیکن اگر میرا کرنٹ کو آپ ٹی وی پہ دیکھ رہے ہو تو آپ کو پتا ہوگا، آگے کر کے دیکھ لو تو میں کیڑی شرٹ پاڑی تھی، پھر ریورس آ جاؤ کہ نہیں ہے تو چھٹی پائے. میری سوچ کے مطابق ریئل ٹائم میں یہ وقت ہے، یہ ریکارڈڈ نہیں ہے کیونکہ یہ عمل کی جگہ ہے، اس میں شیطان موجود ہے اور ججمنٹ ڈے ہونا ہے، یعنی کہ یہ ریئل ٹائم میں ہم اپنے ٹیسٹ پہ موجود ہیں. ٹھیک ہے. حضور پاک کے پاس آئے حضرت جبرائیل نے کہا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ آپ کو سیر کروائی جائے. چلو جی. اب وہ جو ٹریول کیا ہے اس ٹریول کے دوران پہلے آسمان پہ، دوسرے آسمان پہ، تیسرے آسمان پہ، چوتھے آسمان پہ، پانچویں، چھٹے، ساتویں، ایون کہ اللہ تعالیٰ اور رسول کے بیچ میں صرف ایک پردہ رہے. اس ٹریولنگ کے دوران تمام پیغمبروں سے، نبیوں سے حضور پاک کی ملاقات ہوئی. 1-2 رکعت نماز بھی ادا کی گئی جو کہ تمام نبیوں نے
देखें कितना टाइम लगा होगा उसके अंदर, कितने मामला डिस्कस हुए होंगे, कितनी बात अल्लाह ताला और रसूल के बीच में कितनी बातें हुई होंगी। अच्छा शाह जी, क्या ऐसा पॉसिबल नहीं है दो चीजें, ब्लैक होल? एक मिनट, टाइम ट्रेवल उन्होंने इसलिए नहीं किया, वो बात बीच में रह गई। वो क्यों नहीं है? वो इसलिए नहीं है क्या उस वक्त, जिस वक्त हजरत इब्राहिम हजूर पाक के पास आए थे, उस वक्त करंट डे करंट टाइम के अंदर जन्नत के टाइम के मुताबिक भी उसी वक्त गए थे हजूर पाक वहां पे। हजूर पाक हजरत ईसा के टाइम वाली जन्नत में नहीं गए, क्योंकि उनसे भी मुलाकात हुई है। ये बात तो बिल्कुल ठीक होगी, ना ही अपने से 10,000 साल पुरानी वाली आगे वाली जन्नत में गए। बिल्कुल ये तो हो गया। तो that was a brisk time travel. This was a brisk travel. मतलब वो स्पीड ऑफ लाइट के स्पीड से ट्रैवल किया था उन्होंने, मेरी समझ में इट वाज वेरी फास्ट। कि वो इतना सारा कुछ करके वापस आए तो जो दरवाजे की चटकनी थी या जो कुंडी थी वो हिल रही थी, वो वापस भी आ गए। अच्छा, इसमें हम लोग क्या ये कह सकते हैं, लेकिन फिर वो जो टाइम वहां गुजारा, चले लाइट स्पीड तो आपने मान ली कि सफर है, लेकिन अब कुंडी हिल रही है, लेकिन बहुत सारा वक्त वहां हमने गुजारा। बड़ा अच्छा। Is this possible? बहुत अच्छा। जिसे हम ब्लैक होल कहते हैं। हाँ। देखिए अभी भी साइंस इस बात को लेकर तहकीक कर रही है और इसे पॉसिबल भी मान लिया गया है कि इस जमीन पर बहुत सी ऐसी जगह है जहां ये होल बने हुए डायमेंशन, जहां दूसरी डायमेंशन में चले जाते हैं। वो उसके अंदर टाइम की ट्रैवलिंग की जो स्पीड है वो बहुत डिफरेंट है। मतलब अगर वक्त की ट्रैवलिंग की स्पीड सिर्फ और सिर्फ सूरज के गिर्द जमीन के घूमने से मापी जाती तो आपके डायमेंशंस की स्पीड इतनी फास्ट, और जिनकी आप बात कर रहे हैं उनमें डायमेंशन में ट्रैवलिंग की स्पीड इतनी फास्ट कैसे? ये वैसे एक बड़ा अहम टॉपिक है इस पे, क्योंकि मैं हल्का सा इसको छेड़ के जाऊंगा कि जो टाइम हम यहाँ पर बना कर रखा हो, बहुत सी गैलेक्सीज में जो ऐसी जगह है, कई जगहों पर वो कहते हैं जी साल जो है ना वहां का वो हमारे यहाँ के एक दिन के बराबर है, और कोई कई ऐसे सैयारे हैं जिनका एक दिन एक साल के बराबर, मतलब ऐसा अभी जुपिटर जो है उस पर भी कुछ इसी तरह का सीन है। तो मे बी वो हम जिसे डायमेंशन कह रहे हैं वो ब्लैक होल के थ्रू एक सफर, मतलब अगर हम ऐसे लाइट की स्पीड से सफर करें तो अरबों साल लगते हैं, लेकिन वो एक जो होल बन जाता है ब्लैक होल जिसे कहा है, जिसके थ्रू आप उस नई डायमेंशन या वो सारा डिस्टेंस वो आपको स्पीड में दे देता है। क्या ये वो सफर भी हो सकता है? बिल्कुल। बिकॉज अच्छा, मैंने एक जगह सुना कि, मैं नाम नहीं ले रहा, लेकिन बहरहाल वो बात बड़ी उसने ऑथेंटिक की कि मोजज़ात जब इंसान को दिखाने अल्लाह ताला ने, तब भी ये साइंस अब मान चुकी है कि वो साइंसी तौर पर भी एक्सेप्टेबल होते हैं। अल्लाह ताला ने जो सिस्टम बना दिया ना, वो जब मौजज़ा करता तो उसके अंदर ही रह के वो खुद भी वो इन चीजों को तोड़ता कभी नहीं अपने बनाए हुए रूल्स को। तो ये जो शबे मेराज का जो सफर था, आखिर कभी साइंस इसमें भी पहुंच ही जाएगी, मान तो हम तो मानते ही हैं, और वो भी इसको साइंसी तौर पर खुद प्रूव कर देंगे कि ये था। तो उसका एक ही हल नजर आता है कि ये ब्लैक होल मेरी नजर में अभी तक। देखिए मैं ये कहता हूँ कि उनके दरवाजे के ऊपर एक डायमेंशन पहले से फिट थी। यस, उसी को हम वो वहां से मतलब हजूर पाक वहां से निकल के कहां जाते थे, कौन सी कायनात में, कौन से हमारे दीन के किस हिस्से का किसके सामने इजरा कर रहे होते थे, हमें क्या पता। He just entered. और फिर जिस जहां वो गए वहां वक्त थम गया उनके लिए। वक्त यार थम गया, ये टाइम की मूवमेंट बहुत ही डिफरेंट थी हमसे, बहुत फास्ट थी। या वहां था ही नहीं टाइम की, जो आप कहते हैं कि वक्त तो हमने बनाया ना जी। तो जन्नत में कहते हैं इंसान बूढ़ा नहीं होगा, तो वही मतलब फिर नॉन टाइम है ही। तो ऑब्वियसली फिर ये उसी डायमेंशन में थे जहां वक्त था ही। तो फिर तो इसकी डेफिनेशन यही है, जैसे आप कह रहे हो, बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी है, इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं, क्योंकि वक्त हमें बांधने के लिए है, मतलब हमारे गले में एक पट्टा है वक्त, जैसे जिन्नों के गले में। और भी कोई जिन इसलिए कहता हूँ,
اس زمین پر رونما ہونے والے واقعات میں ابھی تک کا سب سے اہم اور آپ نے جیسے کہا معجزہ، سب سے بڑا معجزہ ہاں ہم شب معراج کو ہی کریں. ہاں کیونکہ یہ وہ جو وقت ہے، بڑی کم ایسے ایونٹس ہیں دنیا میں جس کے اندر ایک بہت دیکھیں دو بہت بڑے فینومینا ہیں اس دنیا کے اندر. ایک ہے منطق اور ایک ہے ریلیجن. تو ریلیجن اور منطق کے اندر پھر آگے سائنس بھی آ جاتی ہے. تو ریلیجن اور سائنس دونوں آپس میں اتنے قریب کبھی نہیں آئے جتنے قریب معراج کے پورے واقعے کے ٹائم پہ آئے. تو شاید جی آگے چلتے ہیں. اب اس کے بعد حضور پاک کے دور میں جو حضور نے ہمیں جو بھی نشانیاں بتائی ہیں اینڈ آف ٹائم کی، ججمنٹ ڈے کی، اس کے اندر بہت بڑے دو نام ہیں. ایک آپ نے دجال کا نام سنا ہے، ہاٹ ٹاپک ہے آج کل، اور ایک جو ہے وہ امام مہدی کا نام سنا ہے. مسلمانوں کے ایک فرقے کے مطابق وہ امام قائم ہیں جو کہ اس وقت موجود ہے، اور باقی تمام فرقوں کے مطابق وہ ایک سیویئر ہیں جو کہ انہوں نے اس دنیا میں آنا ہے اور آ کے اللہ تعالیٰ کا نام کا بول بالا کرنا ہے اور انصاف قائم کرنا. اس وقت دنیا جو ہے وہ اپنے دنیا کے ڈفرینٹ لوگ اپنے سیویئرز کے انتظار میں، جیسے کہ موسیٰ کی قوم 400 سال تک موسیٰ کا انتظار کرتی رہی. جو لوگ مذہب ابراہیمی پہ کاربند تھے وہ خاموشی سے حضور پاک کا انتظار کرتے رہے. اسی طرح سے جو لوگ دجال کو اپنا مسیحا سمجھتے ہیں، اینٹی کرائسٹ کو، وہ اس کے انتظار میں ہیں اور اس کے آنے کی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں. شاید ٹوک رہا ہوں آپ کو، ایک چھوٹا سا سوال ہے، ان کے پاس کیا نام ہے؟ اینٹی کرائسٹ. وہ سے اینٹی کرائسٹ کہ اینٹی کرائسٹ اسلام نے اسے دجال کا نام، اسلام نے اس کا دجال کا نام. اس کے بارے میں ایک تمیم داری کی حدیث ہے اور وہ مستند ہے تمام فرقوں کے اندر. ہمارے مسلمان فرقوں کے اندر وہ چیز ایکسیپٹیبل ہے کہ حضرت تمیم داری جو کہ ایک مطلب سمجھ لیں کہ پانی سمندروں کے سفر وغیرہ کیا کرتے تھے. تو there was a time when his ship got busted and 15 people survived on wood plat, اور وہ ایک جزیرے پہ جا کے رک گیا اور پھر وہاں سے انہوں نے ان کو ایک آدمی نما شخص، ایک انسان نما کوئی چیز ملی جس نے ان کو بتایا کہ ایسے ایسے جاؤ. پھر وہ اس بلڈنگ کے قریب گئے. اس بلڈنگ کے سامنے ایک عجیب سی شکل کا ایک آدمی تھا. اس نے اس کو نہیں، وہ نہیں چین میں تھا. اس نے اس کو بتایا کہ جاؤ تمہارا وہ انتظار کر رہا ہے اندر. جب وہ اندر گئے تو حضرت تمیم داری کی احادیث جو کہ مطلب یہ واقعہ وہ حضور پاک کو سنا رہے تھے اور اس کو اس کی تائید کی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے پہلا سوال ان سے یہ کیا کہ کیا حضور پاک کا ظہور ہو چکا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں وہ ہو چکا ہے. کیا انہوں نے پوچھا کہ کیا ایسے ایسے فلاں دریا کا پانی جو ہے وہ خشک ہوا ہے؟ اس نے کہا نہیں ابھی تک تو نہیں ہوا. انہوں نے اس کا رائٹ ہینڈ کے اندر ایک لوہے کا کچھ ہے اور اس کے ساتھ ایک زنجیر ہے جو کہ وہ جو بلڈنگ ہے یہ چٹان ہے اس کے اندر چلی جاتی ہے. اس نے یہ بتایا کہ یہ میں قید ہوں اور جب ایسے ایسے واقعات ہوں گے تو اس کے بعد پھر میری آزادی ہو جائے گی. دجال کی ایگزسٹنس کیوں ہے؟ دجال کیوں ایگزسٹ کرتا ہے؟ امام زمانہ کا دنیا میں آنے کا مقصد، حضرت عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے ایسے کیوں اٹھایا؟ دجال پہلے سے ایگزسٹ کر رہا ہے، اس کا ذکر بہت پہلے سے، حضرت نوح کے دور سے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں تمیم داری آئے، دوسرے مذہب پہ کاربند تھے، حضور پاک کے ہاتھ پہ بیعت کی، یہ واقعہ ان کو سنایا. اور اس وقت وہ جب واقعہ سنا رہے تھے تب وہ بقول ان کے وہ اسے مل کے آئے تھے. دجال is again
اس کو سننے میں مزہ بھی آئے گا اور پھر آپ کو ہر چیز کی ایک بزنس کا اندازہ ہوگا. سب سے پہلے ظہور ہوگا حضرت امام زمانہ کا، امام مہدی کا. دجال کا بعد امام زمانہ اور امام مہدی کا ظہور ہوگا خانہ کعبہ میں، خانہ کعبہ اور مقام ابراہیم کے درمیان. اتنی زیادہ انارکی ہوگی اللہ تعالیٰ کے گھر کے ارد گرد یا اس حکومت کے اندر کہ بہت زیادہ کیٹاسٹروفک سچویشن ہوگا. بہت زیادہ وہ ہوگا، کیا کہتے ہیں اس کو، کیا کہتے ہیں، بغاوتیں بہت زیادہ ہوں گی حکومت کے خلاف. اتنے زیادہ برے حالات کر دیے جائیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی پاک اور پرگزیدہ جگہ جو ہے وہاں پہ بھی بے حیائی اور گند کا انتہا ہو چکی ہے. ایک انسان بھاگ کے جب لوگ انہیں پہچان لیں تو وہ خانہ کعبہ کے اندر چلے جائیں، یعنی کہ ان کے پاس اس کی چابی ہو، تالا لگا ہوگا اس یا شاید ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی طاقت ہوگی، وہ وقت کے امام چل جائے گا. لوگ ان کو وہاں سے باہر نکال کے لائیں گے، مقام ابراہیم پر ان کے ہاتھ پہ بیٹھ کریں. اور اس بات کے ظہور کا سب سے بڑا جو ثبوت ہے وہ یہ ہوگا کہ سعودیہ کے ملک سے ہی ایک قافلہ ان کے خلاف جنگ کا اعلان کر کے ان کی طرف بڑھے، اور ایک خاص جگہ ہے جہاں پہ وہ زمین درست ہو جائے. وہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہوگا باقی پوری دنیا کے لیے کہ وقت کے امام کا ظہور ہو چکا. دن ہوگا جمعے کا، اسلامی تاریخ ہوگی 10 محرم کی، امام زمانہ کا ظہور ہوگا اور وہ وہاں پہ رہیں گے خانہ کعبہ کے، مطلب مکہ میں ہوں گے، اور وہ وہاں سے، اب یہ میری اپنی ریسرچ ہے، whether you like it, anybody believe it or don't believe it, something. Then he will go to Karbala. پھر وہ ان کا جو ہیڈ کوارٹر بنے گا وہ بنے گا سیلا، ایک جگہ ہے کوفہ عراق میں، جہاں پہ حضرت علی علیہ السلام نے اپنا ہیڈ کوارٹر بنایا جب وہ خلیفہ ہوتے. کوفہ کے ساتھ ایک جگہ ہے سیلا، وہاں پہ ایک بہت بڑی مسجد کی تعمیر کی گئی ہے. His headquarter will be over there. اور پھر وہاں سے وہ ٹریول کریں گے ایسٹ یعنی چائنا، اور پھر چائنا سے وہ ٹریول کر کے واپس آئیں گے اور پھر وہ اپنی آرمی سلیکٹ کرتے ہوئے آئیں گے، اور وہ پھر آرمگیڈن کی جنگ ہوگی، ہر مسجد کی جنگ جو ہونی ہے مسلمان اور ان سب کے بیچ میں، اور اس کے اندر جیت مسلمانوں کی ہوگی، لیکن 10 میں سے 8 مسلمان مر جائیں گے، اور مسلمان ایک محاصرے میں ہوں گے، اور وہ اس کو آزاد کریں گے، فلسطین کو، یروشلم کو آزاد کریں گے، اور اس مسجد میں جو مسجد اقصیٰ ہے، اس مسجد اقصیٰ میں نماز پڑھا رہے ہوں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا مسجد اقصیٰ میں. اور حضرت اس معاشرے کے اندر عیسائی اور یہودی دونوں شامل ہوتے ہیں جنہوں نے مسلمانوں کا محاصرہ کیا ہوا ہوگا. ٹھیک ہے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت خطبہ دیں گے اور خطبے کے دوران اپنی سلیب توڑیں گے اور وہ کہیں گے کہ میری سائڈ یہ ہے، تو تم میں سے جو کوئی واقعی عیسیٰ کا انتظار کر رہا تھا وہ میری سائڈ ہے. تو 4 میں سے 1 عیسائی حضرت عیسیٰ کی طرف آئے. ٹھیک ہے. اب ایک دنیا ہے اس کے اندر معاشرے کے اندر، اور ایک دنیا ہے معاشرے کے باہر، اس میں دجال کا ظہور ہوگا. جب حضرت عیسیٰ اور امام زمانہ دونوں ایک طرح سے قید میں، کیونکہ ان کا محاصرہ کیا ہوا،
اس کی کل جو زندگی ہے وہ ہے 1 سال. اس کے 1 سال میں پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا, دوسرا دن 1 مہینے کے برابر ہوگا, تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا, اور باقی دن ایسے ہی جمع ہوگا. اور اس کے اندر وہ آپ کے بڑے بڑے اسلامک اسکالرز, بڑے بڑے مذہبی چودھری جو ہیں وہ اس کے ہاتھ میں بیٹھے ہیں, کیونکہ اس کے ایک ہاتھ میں جنت ہوگی اور ایک ہاتھ میں دوزخ ہوگی. وہ اپنے ساتھ چلنے والے لوگوں کو کہے گا کہ تمہیں اپنے ماں باپ سے ملنا ہے, آؤ میں تمہیں زندہ کروں. وہ بیسیکلی شیطان ہو گئے جو کہ اس کے ماں باپ کی شکل میں. یہ بھی آپ کا امتحان. پھر ان کی آرمی دوبارہ اسمبل ہوگی, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل کریں. اچھا شاہ جی ایک چیز یہاں مطلب ابھی تک جو میں نے زیادہ تر وہ سنا ہے کہ پہلے دجال رہے گا اور پھر ظہور حضرت عیسیٰ اور حضرت امام مہدی. یہ دو الگ چیزیں. ہاں یہ this is my research. اچھا وہ جو آپ نے کہا وہ آپ کے ہاں لیکن جو چل رہی ہے دوسرے ہو سکتا ہے وہ, لیکن بہرحال واقعات تو سب ایک ہی ہیں اس میں. اور عورتیں سب سے زیادہ دجال کے ہاتھ پر بیٹھ کریں گی, جو مطلب ایک نشانی یہ بھی ہے کہ آپ عورتیں گھروں میں نہیں رکیں گی, اس کی وجہ اتنی پاور اس میں ہوگی. اور یہ آپ نے کہا کہ وہ جو زندہ کرے گا, کہا یہ جاتا ہے کہ وہ زندہ, دیکھیں جیسے کہا گیا ہے کہ جو چیزیں فزیکلی کہی گئی ہیں اس کو اتنا زیادہ ان سب چیزوں کے اوپر وہ کیا ہے جو بھی ہے, لیکن وہ ریالٹی میں یہ کر رہا ہوگا, وہ سامنے ہی مارے گا اور سامنے ہی زندہ کر دے گا. وہ شیطان کے ہی اس کو مارے گا اور اسی کو زندہ کرے گا, انسان کو نہیں مارے گا, کیونکہ اس کا زور انسان کے اوپر نہیں ہے. وہ یہ جادو اور معجزے میں جو فرق ہے نا وہ یہ ہے کہ معجزہ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے, جادو انسان کی مرضی سے ہوتا ہے. تو وہ اس کو چھوٹ ہے, صرف اس کی رسی بھی جیسے اس کے ہاتھ کا رسی بندی, ہاں چھوٹ دے دی نا تو دی ہے طاقت. مطلب اس پہ بڑی اچھی ایک ڈسکشن کا انسان کو زندہ کرنے کی طاقت اس کے پاس نہیں ہے. ایک انسان کو سامنے ہی وہ مارے گا نہیں, وہ پری پلان. اور اس وقت سب لوگ اس کو ایکسپٹ کر رہے ہوں گے, لیکن ایک ایسا انسان بھی ہوگا جس کے سامنے وہ یہ کرے گا اور وہ کہے گا ہاں تو دجال ہی ہے, تیرے بارے میں ہی بتا. لوگوں پر اس کے منہ پہ اس کے ماتھے پہ کافر لکھا ہوگا لیکن کوئی پڑھ نہیں پائے گا. اور مومن جو ہوگا اس کے شہر میں لوگ اتنے زیادہ انوالو ہوں گے کہ اس کے ماتھے پہ کافر لکھا ہوا کوئی پڑھ نہیں پائے گا. جیسے کہ آپ دیکھ لیں کہ آنکھ ہو جائے پہاڑ ہو جائے, آپ اپنی چیز کہیں بھی رکھتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہاں رکھی تھی, لیکن کبھی کبھی آپ بھول جاتے ہیں, نہیں دیکھ پاتے ہیں. اور اسی طرح سے آپ کو وہ بھی نظر نہیں آئے گا کہ اس کے ماتھے پہ کافر لکھا ہوا, اور پھر اس کو مار دیا جائے. اور وہ وہی نشانیاں جو بولی گئی ہیں وہ سب پوری نہیں کر رہا ہوگا, پھر بھی لوگوں کو سمجھ میں آئے گی, لیکن پھر اس وقت میں موجود ہوں گے حضرت امام زمانہ, مومنین ان میں سے بہت سے مومنین بھی ایسے ان کے ساتھ جو لوگ ان کے ساتھ ہوں گے وہ لوگ ان کے ساتھ ہوں گے, لیکن بہرحال وہ ایک ٹائم گزارے گا وہ اتنا یہاں پہ جس کے اندر وہ یہ آتش مچا کر رکھے گا. لیکن بہرحال وہ یہ مجھے تو وہ مسخرہ ٹائپ کریکٹر لگتا ہے دجال. جو مجھے وہ ٹیرر نہیں آتا, اس سے خوف نہیں آتا, مطلب مجھے ہنسی آتی ہے اس کے اوپر. گدھے پہ سفر کرے گا, لٹرلی گدھے پہ سفر کرے گا, لٹرلی وہ کرے گا. یہ کچھ لوگ اسے کہتے ہیں جی وہ تشبیہات دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, لیکن میں نے زیادہ تر کیا آئی بلیو ناؤ کہ جو کچھ کہا گیا ہے حدیث میں وہ ویسے کا ویسے منوان ویسے ہی ہوگا وہ. اور جی اس کی کہتے ہیں جی ایک آنکھ ہوگی ماتھے پہ, ایسا نہیں, ایک آنکھ کام کر رہی ہوگی, ایک نہیں کر رہی ہوگی. ایسے تو دجال ابھی بھی دنیا میں دیکھے. ہاں بلکہ ابھی میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا اور اس میں چکی بات بیچ میں نہیں یہاں پر تھی اور کورونا بالکل نارمل تھا باقی, اور لوگ اتنے خوف زدہ, لیکن یہ بات ثابت ہو چکی ہوئی ہے
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी एक ऐसा कोई बच्चा हुआ था जिस पर उन्होंने सवाल उठा दिया था, तो उन्होंने कहा था कि हरगिज़ नहीं। अगर है, अच्छा उसकी कितनी जबरदस्त किस्म की निशानी है कि उन्होंने कहा अगर तो ये दज्जाल है तो इसने जिसके हाथों मरना है वो इसे मार देगा, आप लोगों को इसे कुछ कहने की जरूरत नहीं, और अगर नहीं है तो ना हक जान क्यों लेंगे आप, आपके हाथों नहीं मरेगा अगर ये दज्जाल हुआ, क्योंकि उसने अपने टाइम पे मारा। बिल्कुल ऐसा। अच्छा शाह जी, कयामत और मेरे बीच इतना फासला जितना है 2 उंगलियों के बीच, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब कितना वक्त गुजर चुका है? 1400 साल, 1450 हजूर पाक से अब तक 1450 साल। अगर उसको इतना सा कहा जा रहा है तो 6108 साल कितना फर्क होगा? जो मुझे प्रेसिडेंस लगता है, प्रीवियसली दुनिया को तबाह करके दोबारा कायम करने का जो प्रेसिडेंस है अल्लाह ताला, उसके हिसाब से तो मुझे लगता है कि हम इस इंसान का, आदम की औलाद की जजमेंट डे दूर नहीं। जो प्रेसिडेंस, जैसे कि देखें डायनासोर्स का डिस्ट्रक्शन हो गई, नूह के टाइम की दुनिया की डिस्ट्रक्शन हो गई, लूत की एक एरिया की डिस्ट्रक्शन हो गई, मार दिया गया उनको, ऐसे और छोटे छोटे एरिया के अंदर डिस्ट्रक्शन होती रही। अब मिनहैसुल आदम की औलाद की जो जजमेंट डे है, जिसके अंदर जो वो कहते हैं कि जिसके लिए जजा और सजा का दिन है, उससे पहले के तमाम वाकयात मोस्टली तो हमने कवर कर लिए। दज्जाल की मौत है, उसके बाद फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और फिर इमाम ज़माना का जो ड्यूरेशन है, उसके बाद फिर इंसान के अंदर प्लेग आएगा, फिर वो प्लेग ख़त्म होने के लिए वो परिंदे आएंगे, वो सब ख़त्म कर देंगे, फिर वो जो आपके मौजूद है वो आ जाएंगे, वो गंद फैलाएंगे, पूरा इधर से जाएंगे दुनिया की दूसरी तरफ से निकल जाएंगे, तो वो जितना गंद मचाएंगे वो सब सफाएंगे, एंड देन इट विल बी द जजमेंट। So this is how it is. It's very simple. Ultimately, it all has to go away. This whole thing will be finished. But the point is कि क्या उसके बाद अल्लाह ताला की प्रेसिडेंस नहीं है कि उसने सब कुछ खत्म करके दोबारा तख्लीक कर दी? अल्लाह ताला ने कहा है कि मैं चाहता था कि मैं पहचाना जाऊं। क्या ये ख्वाहिश दोबारा इस दुनिया से, ये एक क्वार्टर प्लेट दुनिया जो है, एक रेत के जर्रे के बराबर है, उसकी कायनात में जो कुछ उसने तख्लीक किया हुआ है, क्या इसकी डिस्ट्रक्शन से खुदा की ये ख्वाहिश खत्म हो जाएगी? क्योंकि इसी दुनिया के ऊपर कितनी दफा आपकी तबाही हो चुकी है और फिर दोबारा से तख्लीक हो जाती है। हाँ, अशरफुल मखलूकात का टैग लेके कोई भी इस दुनिया में हमारे अलावा नहीं है। शाह जी, यहाँ पर हम अपने प्रोग्राम को एंड करेंगे, लेकिन इतना दिलचस्प और इतना इंफॉर्मेटिव रहा ये प्रोग्राम, हमारा ये टॉपिक। और इस, मैंने जैसे प्रोग्राम के शुरू में कहा था कि आज जो हम डिस्कस करेंगे इसमें लाखों और करोड़ों टॉपिक्स रखे होंगे हमारे लिए। तो मैं चाहूंगा कि अगले प्रोग्राम में हम दज्जाल को लेकर चलें, दज्जाल को प्रॉपरली हम लोग डिस्कस करेंगे कि उसके बारे में इस्लाम क्या कह रहा है, यहूदी क्या कह रहे हैं, क्रिश्चियंस क्या कह रहे हैं, और उसके ज़हूर के साथ साथ, उसके जाहिर होने के साथ साथ और क्या क्या चीजें जाहिर होंगी दुनिया पर, बहुत सारी उसके बारे में जो एंड ऑफ टाइम से दैट इज एंड ऑफ टाइम। आप बिल्कुल, आपने सही कहा, और उसी में ही हमारे टाइम को भी हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये एंड ऑफ टाइम एक्चुअली एंड ऑफ टाइम नहीं है, हमारे सिर्फ जजा और सजा का दिन है। देखिए ना, जजा और सजा कहाँ होनी है? एक मैदान लगा हुआ होगा, जी बिल्कुल, अल्लाह ताला वहां पे मौजूद होगा, जैसे कि हमें
आज हर जगह पे है। बिल्कुल, फैसला कौन कर रहा हो? अल्लाह ही कर रहा है। कैसे? अल्लाह ताला तो आपसे कलाम ही नहीं करता। अल्लाह ताला ने तो अपने महबूब से कलाम खुद नहीं किया। फैसला कौन सुना रहा होगा? कोई तो होगा। ये हम अगले प्रोग्राम में इस चीज को लेकर चलेंगे, जिसमें हम दज्जाल और इन सारी चीजों को हम लोग लेके चलेंगे। तो थैंक यू शाह जी। इंशाल्लाह ताला अगले प्रोग्राम में हम अपने नाज़रीन से दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान।